रहीम। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस बुनियादी तौर पर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से जो पाकिस्तान के मीडिया में और सोशल मीडिया में एक सोची समझी साजिश के तहत एक बड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट और प्रोपेगेंडा जो इस वक्त जारी है, जिसमें नेशनल और इंटरनेशनल बहुत से फैक्टर्स शामिल हैं, नाम नहाद NGO से लेके और बहुत से ऐसे बैरूनी अनासर हैं कि जो इसको हवा दे रहे हैं। उसके हवाले से कुछ इंतहाई इम्पोर्टेंट आपसे बात करनी है, लेकिन आज उससे पहले इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के खानेवाल के कामयाब तरीन जलसे पे मैं जहांगीर तरीन साहब को, अलीम खान साहब को, अयाज खान न्याई साहब को और पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करूँगा, खराज तहसीन पेश करूँगा। और आज रावलपिंडी में ताज़ा हवा का झोंके के तौर पे इस वक्त हवा का रुख चेंज होना शुरू हुआ है। इंशाल्लाह सैकड़ों लोग हैं जो PTI और मुख्तलिफ पार्टियां छोड़ के इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल होना चाह रहे हैं। आज आपके सामने राजा यूनुस साहब, साबिक चेयरमैन UC-22 और पिंडी की इंतहाई नामी गिरामी सियासी शख्सियत है, वो अब्दुल मजीद अबाई साहब जमात इस्लामी छोड़ के पिछले 30-35 साल से लेबर पॉलिटिक्स और जमात इस्लामी की पॉलिटिक्स में वो एक्टिव रहे। राजा परवेज़ साहब हमारे सदाबहार कौंसलर मेरे हलके के, वो फरीद शाह साहब, नासिर खान साहब हमारी PTI से जनाब बड़े एक्टिव रहनुमा थे पिंडी के, ज़ल्मे शाह साहब PTI के लेबर के बड़े इम्पोर्टेंट जनाब सिटी के अहदेदार थे, राजा रमज़ान साहब, चौधरी तनवीर साहब, जायद कुरैशी साहब, साजिद यूसुफ जई साहब, नंबरदार जहांगीर साहब, काजी अवैस साहब, मलिक रऊफ़ साहब, मलिक मुश्ताक साहब, चौधरी तारिक अमीन साहब और मलिक नोमान साहब हमारी ढोकाला खान की बड़ी मारूफ सियासी शख्सियत है। आज इन्होंने IPP में शमूलियत का ऐलान किया है मेरे साथ बैठ के, और इंशाअल्लाह हर आने वाला दिन रावलपिंडी शहर के अंदर आपको नज़र आएगा कि लोगों का रुझान पाकिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए IPP की तरफ होगा। मैं इन सबको खुशामदीद कहूँगा और इंशाअल्लाह इनके आने से मेरे हलके में और रावलपिंडी शहर में एक बाकी लोगों को भी जज्बा मिलेगा, और इंशाअल्लाह आने वाला इलेक्शन हम PDM के ख़िलाफ़, नून लीग के ख़िलाफ़ और इस हलके और इस शहर के हवाले से सियासत के अंदर बदनामी का बायस बनने वाले उन सियासतदानों के ख़िलाफ़ इंशाअल्लाह भरपूर इलेक्शन लड़ेंगे। और एक बात बड़ी क्लियर है कि हम रावलपिंडी के अंदर खिदमत की सियासत के कायल हैं, हमेशा खिदमत की सियासत की। मैंने अपने हलके में 2.25 अरब रुपए के 3.5 सालों में तरक्याती काम, बिजली के, गैस के और पानी के तकरीबन सारे मसाइल मैंने हल किए, और मेरा ये दफ्तर 24 घंटे खुला। नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI फजलुर रहमान, जमात इस्लामी और मेरे मुखालफिन वो मेरे इस दफ्तर से मुस्तफ़ीद होते रहे। हमने नफ़रत की सियासत, इंतकाम की सियासत नहीं की, और इंशाअल्लाह हमारी ये खिदमत, फयाज़ुल हसन चौहान की ये खिदमत रावलपिंडी शहर के लिए जारी और सारी रहेगी। अब आते हैं असल इशू की तरफ। मिलिट्री कोर्ट्स एक बड़ा हवा बना के पेश किया जा रहा है कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होना गुनाह कबीरा है। 9 मई के वाक़यात के बाद बैरूनी अनासर के जो 9 मई के वाक़यात के स्पॉन्सर्ड थे, जो तहरीक फ़साद फिल अर्ज़ पिछले साल अप्रैल 2022 से शुरू होके इस साल 9 मई तक जनाब चली थी, उसमें जिस अंदाज से पाकिस्तान की सबसे मुहिब्बे वतन पार्टी तहरीक इंसाफ, उसकी सबसे मुहिब्बे वतन लीडरशिप को इस्तेमाल करके चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने इन सबको एंटी रियासत, एंटी फ़ौज, एंटी अदालत जिस अंदाज से इस्तेमाल करके जो 9 मई के ऊपर एंड निकाला था, अब उससे बचाने के लिए अब लोग जो है वो इस इशू के ऊपर जो है वो अपनी अपने जनाब एक्टिविटी में मसरूफ़ हैं। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल के हवाले से जस्टिस S ख्वाजा साहब और चौधरी एतजाज़ एहसन साहब, उन्होंने रिट की और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के 5 फाजिल जजों ने फैसला दिया।
اب میں سب سے پہلے پوری قوم کے سامنے ایک پکچر رکھوں گا 9/11 کے بعد 1999، اس کے بعد سے لے کے 16 دسمبر آپ کا 2014، پاکستان کے جو 14 15 16 سال تھے جس میں ہزاروں دہشت گردی کے واقعات ہوئے، ہزاروں دہشت گردی کے واقعات، ان دہشت گردی کے واقعات کے اندر تقریباً 1 لاکھ کے قریب پاک فوج کے جوان، افسر، پولیس کے افسران اور جوان، پیراملٹری فورسز کے جوان اور افسر، ہر فرقے کے رہنما، ہر مذہب کے رہنما، ہر مذہب اور ہر فرقے کی عبادت گاہ، اس کے اوپر حملے ہوئے اور پوری پاکستانی قوم نے تقریباً 130-140 ارب ڈالر کا نقصان ہوا، جانوں کا نقصان ہوا، پاکستان کی اکانومی تباہ ہو گئی۔ ان 14-15 سالوں میں مجھے پاکستان کے سول عدالتی سسٹم میں کوئی ایک فیصلہ بتا دیں کہ کسی دہشت گرد کو سزا ہوئی ہو، کسی ایک دہشت گرد کو، سپریم کورٹ سے، ہائی کورٹ سے اور نیچے کے آپ کے سول سسٹم میں۔ 16 دسمبر کو اندھوناک، المناک، دردناک واقعہ ہوا جس میں ہمارے بچے تہہ تیغ کر دیے گئے، ہمارے بچوں کو اور ان کی جو ٹیچرز تھیں ان کو فاسفورس کے بموں کے ذریعے سے اور ہتھیاروں کے ذریعے سے جلا دیا گیا، انتہائی برے انداز سے کہ جس کا دکھ اور درد آج تک پوری پاکستانی قوم کا دلوں سے نہیں جاتا۔ اس کے بعد پوری پاکستانی قوم ایک پلیٹ فارم پہ آئی، آپریشن رد الفساد، آپریشن ضرب عزم، لیکن اس موقع پہ 21ویں ترمیم پاکستان کی ساری پولیٹیکل پارٹیز نے بیٹھ کے طے کی اور آرمی ایکٹ 1952 کے اندر کچھ امینڈمنٹس کی گئیں، کیونکہ دہشت گرد سویلینز تھے اور آرمی ایکٹ کے تحت ملٹری کورٹس کے اندر اس وقت تک سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا تھا، اور سویلین جو آپ کی سول عدالتیں تھیں ان کی پرفارمنس میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ ڈر کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے، پروسیکیوشن سسٹم کے فلاز کی وجہ سے، ناکامیوں کی وجہ سے، ان کی ٹرانسپیرنسیز کی وجہ سے، ان کے اندر جو سکم تھے ان کی وجہ سے ججوں کو خوف آتا تھا، دھمکیاں آتی تھی، کوئی فیصلے نہیں ہو پا رہے تھے۔ ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے 21ویں ترمیم کے اندر 2015 میں پوری سیاسی لیڈرشپ اکٹھی ہوئی، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے اس چیلنج کا سامنا کرتے ہوئے ہم نے پاکستان بچانا ہے، ہم نے اپنی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، ریاستی اداروں، عدالتی اداروں، ان کی عزت اور وقار کو اور پاکستان کے جغرافیے کو بچانا ہے۔ ملک دشمن طاقتیں اس دہشت گردی کی کارروائیوں کے ذریعے سے پاکستان کو تباہ کرنا چاہتی ہیں۔ سب نے مل کے آرمی ایکٹ کے اندر امینڈمنٹ کی اور سویلین کی کو بھی جناب اس میں کہ جو کوئی اکسائے گا یا کوئی حملہ کرے گا پاک فوج کے انسٹالیشنز کے اوپر، ان کی پراپرٹیز کے اوپر، ان کی بلڈنگز کے اوپر، یا پاک فوج کے آرمی مین، افسر ہو یا جوان ہو، ان کے اوپر، تو اس کے بھی ملٹری کورٹ کے اندر جناب اس کا کورٹ مارشل اور اس کا کیس چلے گا۔ جناب یہ فیصلہ ہوا، لیکن یہ آن ریکارڈ بات ہے، اس وقت آپ کے 10 یا 11 ججز نے متفقہ فیصلہ 21ویں ترمیم کے حق میں دیا تھا، لیکن یہی جسٹس ایس خواجہ صاحب ہیں جو اس وقت پٹیشن لے کر سپریم کورٹ میں آئے ہیں کہ 9 مئی کے جو لوگ ان کا کیس ملٹری کورٹس میں نہ چلایا جائے اور سویلین کا کیس ملٹری کورٹس میں نہ چلایا جائے، انہوں نے ایز اے جج اس کا جناب اختلافی نوٹ لکھا تھا، اور اس اختلافی نوٹ کے اندر انہوں نے ڈیفر کیا تھا کہ جناب اب بھی کہ جب پوری پاکستانی قوم لہو لہان تھی 16 دسمبر کے واقعے کے بعد اے پی ایس کے آرمی پبلک سکول کے، انہوں نے کہا نہیں جناب سویلین کا کیس نہیں چلنا چاہیے عدالتوں میں، ملٹری کورٹس کے اندر۔ یہی جسٹس ایس خواجہ صاحب آج جناب وہ پٹیشن لے کر آئے، اور دوسرے چودھری اعتزاز احسن صاحب جن کے حوالے سے ایک الزام یہ کہ انہوں نے 1988 کے اندر جو حکومت بنی تھی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی، اس میں ایز اے وزیر داخلہ سکھوں کی خالصتان کی تحریک پورے عروج پہ تھی،
उन पे इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने सिख रहनुमाओं की लिस्टें इंडियन रॉक और इंडियन एस्टेब्लिशमेंट को दी। फिर वही चौधरी एजाज अहसन साहब कि जिन्होंने जजों की तहरीक के अंदर पूरी पाकिस्तानी कौम को और पाकिस्तान के वकला को वरगलाते हुए कैंपेन चलाई थी कि जस्टिस इफ्तिखार चौधरी एक एमेंसिपेटर है, एक निजात दहिंदा है, वो एक ऐसा शख्स है कि जो आज तक पाकिस्तान को अवेलेबल नहीं हुआ, वो आएगा, वो पूरे पाकिस्तान के अंदर जनाब एक इनकलाब और एक तब्दीली लेकर आएगा। और फिर एक बड़ी टिपिकल किस्म की उनकी एक गज़ल होती थी जो सुना सुना के पूरी पाकिस्तानी कौम को उन्होंने जनाब वरगला के चौधरी इफ्तिखार के पीछे खड़ा किया था कि रियासत होगी माँ के जैसे, बिन मांगे वो दूध भी देगी, खाने को अमरूद भी देगी, फलां करेगी फलां करेगी। पूरी पाकिस्तानी कौम इनकी बातों में आई और उसके बाद पूरी कौम ने देखा कि बहाल होने के बाद इफ्तिखार चौधरी साहब के एग्जैक्ट 6 महीने बाद यही चौधरी एजाज अहसन उनको बुरा भला कह रहे थे, उनको गाली गलौज कर रहे थे, उनके ऊपर तनकीद कर रहे थे और उनसे अलाने बरात कर रहे थे। पूरी कौम ने आज उनसे वो भी अभी हिसाब लेना है। वही एजाज अहसन इस वक्त सिर्फ अपनी गई गुजरी वकालत, रुली ठुली जनाब सियासत के ना पीपल्स पार्टी के रहे ना कहीं के रहे, वो अपनी 1.5 पाव गोश्त के लिए पूरी पाकिस्तान की रियासत की भैंस को जनाब ज़िबा करने के दर पे, और वो जनाब इस वक्त 9 मई के वाक़यात के चाचे मामे ताए और फुफड़ बन के जनाब पटिशन लेकर आए हैं। उनका कहना क्या है? कहना ये है कि जनाब जो 2015 के अंदर 21वीं तरमीम हुई थी, पार्लियामेंट ने एंडोर्स किया था या सुप्रीम कोर्ट ने एंडोर्स किया था, वो 2 साल के लिए था। अब मैं आपको पूरी कौम के सामने फैक्ट्स एंड फिगर्स रखूंगा। जनाबे वाला 2015-2016 मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियन का केस चले, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 मुसलसल सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर केसेस चले हैं। मैं चौधरी एजाज अहसन साहब और जस्टिस एस ख्वाजा साहब से पूछूंगा, और स्पेशली जस्टिस एस ख्वाजा साहब से, जनाबे वाला बड़े एहतराम के साथ, क्योंकि अल्लाह पाक का करम है, ना तो मैं तलाल चौधरी हूँ, ना मैं दानियाल चौधरी हूँ, ना मैं निहाल हाशमी हूँ, ना मैं मियाँ जावेद लतीफ़ हूँ। मैं एक पढ़ी लिखी फैमिली का एक पढ़ा लिखा शख्स हूँ और एथिक्स और वैल्यूज़ के अंदर रहते हुए अपनी अदालतों से और अपनी जनाब जजेस चाहे रिटायर्ड हो चाहे हाजिर सर्विस हो, मैं उनसे कुछ सवाल जवाब करूँगा। बीइंग ए पॉलिटिकल वर्कर और पॉलिटिकल लीडर, ये पूरी पाकिस्तानी कौम की आवाज़ है। मैं उनसे पूछूँगा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जब वज़ीर आज़म थे तो जनाबे वाला 2019, 20 और 21 3 सालों में 25 केसेस सिविलियन के उनका ट्रायल हुआ मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर, 25 सिविलियन के, उनमें से 3 को सजाए मौत हुई। वो अलग बात है कि लाहौर हाई कोर्ट पे जाके वो सजाए मौत ख़त्म होगी। मैं पूछूंगा जस्टिस एस ख्वाजा साहब आपसे, चौधरी एजाज अहसन साहब आपसे, और वो लतीफ़ खोसा साहब जो अपने बच्चे की MPA की सीट के पीछे पूरी रियासत की इंटेग्रिटी, पाकिस्तान की सालमियत और पाकिस्तान की बका के साथ खिलवाड़ खेलने लगे हुए हैं। मैं उनसे पूछूंगा कि जब वो 25 अफराद के 25 सिविलियन के केसेस चल रहे थे मिलिट्री कोर्ट्स में, आपने उस वक्त इत्मीनान और सुकून की भंग पी हुई थी, आपने उस वक्त सुख और चैन की जनाब सत्तू पिया हुआ था, आपने उस वक्त बिल्कुल ठंड प्रोग्राम जनाब रखा था। उस वक्त आपको याद क्यों नहीं आया अदालतों में जाने का? उस वक्त आपको याद क्यों नहीं आया सुप्रीम कोर्ट के अंदर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, लाहौर हाई कोर्ट के अंदर पिटीशंस करने का? उस वक्त आपको अदालतों का दरवाज़ा खटखटाने की ज़रूरत क्यों नहीं महसूस हुई? जनाबे वाला उस वक्त क्या सारी चीज़ें ठीक थी? उस वक्त रास लीला था, अब करैक्टर ढीला हो गया। उस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियन का ट्रायल माशाल्लाह था, अब अस्तगफिरुल्लाह हो गया। उस वक्त सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सुभान अल्लाह था, अब जनाब नौज़बिल्लाह हो गया। उस वक्त मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियन का एहतसाब वो वावा था, अब थू थू हो गया।
یہ کون سی ہپوکریسی ہے؟ یہ کون سی منافقت ہے؟ یہ کون سی دو نمبری ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ کا پولیٹیکل ایجنڈا ہے. یہ چیز ثابت کرتی ہے آپ کا پولیٹیکل ایجنڈا ہے، آپ کا ذاتی ایجنڈا ہے. آپ کو ریاست، آپ کہتے ہیں جناب پٹیشن میں کیا کہا گیا کہ جناب آئین کا آرٹیکل 9, 10 اور 10A، جس میں جناب ہر شہری کی جناب بنیادی حقوق، فنڈامنٹل رائٹس، اس کی خلاف ورزی ہوتی ہے. دنیا کے ہر ملک کے اندر جناب، میں آپ کے سامنے بڑا کلیئر رکھ دوں، ایک ہوتا ہے انڈیویجول کا فنڈامنٹل رائٹ، ایک ہوتا ہے ریاست اور اجتماعیت کے فنڈامنٹل رائٹس. دنیا کے کسی ملک میں چلے جائیں، وہاں پہ ریاست، ملک، معاشرے اور اجتماعیت کے فنڈامنٹل رائٹس کے آگے انڈیویجول کے فنڈامنٹل رائٹس کو سیکنڈری جناب حیثیت دی جاتی ہے. 4 جنوری 2021 کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کے حامیوں نے 2 سال پہلے حملہ کیا تھا امریکن کانگریس کے اوپر، پارلیمنٹ کے اوپر. اگلوں نے 4 مہینوں کے اندر 1150 بندوں کے خلاف FIR کاٹ کے تقریباً 850 لوگوں کو 4 مہینوں کے اندر 2 سال سے لے کے 18 سال کی قید سنا دی. ان میں سے تو کوئی نہیں بولا کہ فنڈامنٹل رائٹس. اس وقت تو کسی NGO نے آ کے جناب واویلا نہیں مچایا. اس وقت تو اقوام متحدہ نہیں بولی. اس وقت تو عالمی حقوق کی تنظیمیں نہیں بولی. اس ملک کے اندر تو لوگوں نے واویلا نہیں مچایا. کیوں؟ کہ ترقی یافتہ ممالک کے اندر بھی پاکستان سمیت اس 21ویں صدی میں جو ریاست کے فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں، جو اجتماعی فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں، وہ پریفر کیے جاتے ہیں آپ کے انڈیویجول فنڈامنٹل رائٹس پہ. اب میں آپ کے سامنے 2-3 چیزیں اور 2-3 فیکٹس اینڈ فگرز رکھوں گا. کہا جاتا ہے جی بڑا افسانوی سا ایک کنسیپٹ ہے ملٹری کورٹس. 1952 سے لے کے آج 2023 تک سینکڑوں اور ہزاروں کیسز پاکستان کے اندر سویلینز کے ملٹری کورٹس میں چلے ہیں. یہ انہونی بات نہیں کر رہا، یہ ان ایکسپیکٹڈ بات نہیں کر رہا. یہ کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے کہ جو سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، اینکر، تجزیہ نگار، پولیٹیکل ورکر یا عام پبلک نہیں جانتی. چلے پھر اگلی سنیں. جتنے کیسز چلے، پاکستان کی سپریم کورٹ اور پاکستان کی ہائی کورٹس کے لارجر اور فل بینچز نے اس کو اکثریت کے ساتھ انڈورس کیا. ملٹری کورٹس میں سویلین کے کیسز کے فیصلوں کو، یہ کوئی نئی چیز تو نہیں ہے. پھر دوسری ایک اور آپ سن لیں فیکٹ اینڈ فگر. یہ اکیلا پاکستان نہیں ہے، دنیا کے 40 کے قریب ممالک ہیں، امریکہ اور انڈیا سمیت، جہاں پر سویلین کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہوتے ہیں. تو جناب میں پاکستان کی عدالتوں سے، پاکستان کے چیف جسٹس سے گزارش کروں گا ایک پاکستانی کی حیثیت سے. میں اس وقت ایک سیاستدان کی حیثیت سے پریس کانفرنس نہیں کر رہا، میں ایک پاکستانی شہری کی حیثیت سے کر رہا ہوں. آج فلسطین کے اندر، غزہ کے اندر اسرائیل کی جتنی بدماشی، غنڈہ گردی ہے، قتل و غارت گری ہے، خون ریزی ہے، استحصال ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ فلسطین اور غزہ والے کمزور ہیں. ان کے پاس معاشی وسائل نہیں ہیں، ان کے پاس ملیٹنٹ وسائل نہیں ہیں، ان کے پاس نت نئے ہتھیار نہیں ہیں، ان کے پاس آرگنائز فوج نہیں ہے، ان کے پاس آرگنائز ملیٹنٹ سیٹ اپ نہیں ہے. جناب والا اپریل 2022 سے لے کے 9 مئی 2023 تک اسرائیلی لابی نے اور ختم نبوت کے منکروں کی لابی نے اگر پاکستان کے اندر اس تحریک فساد فی الارض کو سپورٹ کیا، اور اتنا سپورٹ کیا کہ سلامتی کونسل کے اندر اسرائیل بے ساختہ کھڑا ہو کے پاکستان کی اس تحریک فساد فی الارض کی حمایت میں کھڑا ہوا، تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی فوج کمزور ہو، کیونکہ وہ پاکستان کی بھی وہی حالت کرنا چاہتے ہیں انڈیا کے ذریعے سے کہ جو وہ غزہ کے اندر اسرائیل کے ذریعے سے جہاں وہ فلسطینی مسلمانوں کے اوپر کر رہے ہیں. لیکن اس کے رستے میں حائل پاکستان کی آرگنائز پاک فوج ہے.
اس کے رستے میں حائل پاکستان کا ایٹم بام ہے، اس کے رستے میں حائل پاکستان کا میزائل پروگرام ہے، اس کے رستے میں حائل ابھی آج سے 1 مہینہ پہلے انٹرنیشنل فوجی مقابلہ ہوا برطانیہ میں، جس میں پوری دنیا کی ملکوں کی فوجوں نے شرکت کی۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے، نبی پاک کے صدقے پوری پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند کیا اور سینہ چوڑا کیا۔ پاک فوج دوسرے نمبر پہ آئی اس مقابلے میں۔ اس کی وجہ یہ کہ پاکستان کی فوج ٹاپ کلاس کی دنیا کے فوج میں سے ہے۔ تو جناب یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہوا، یہ اتنا سمپل ہے، اتنا سادہ ہے۔ یا تو میں نے آپ کے سامنے ایک انالیسس رکھ دیا کہ یا تو کوئی ایگزامپل دیں کہ سول عدالتی سسٹم کے اندر دہشت گردوں کو سزائیں ہوئی ہوں۔ میں نے آپ کے سامنے 9/11 سے لے کے 16 دسمبر 2014 تک کا پورا انالیسس رکھ دیا۔ مجھے کوئی یہ رد کر دے کہ نہیں جناب یہاں تو یہ ہوتا رہا، پشاور ہائی کورٹ کا ایک جج تھا، اس نے ایک فیصلہ دیا کہ جتنے گرفتار دہشت گرد ہیں اس کو جناب رہا کر دو، یہاں تو یہ عالم تھا۔ لیکن ملٹری کورٹس بنی تھی 2015 میں، تو جناب دھڑا دھڑ پھر ان دہشت گردوں کو پھانسی کے پھندے پہ بھی چڑھایا گیا اور ان کو سزائیں ملیں، اور پاکستان کے اندر ایک سکون آیا۔ آپریشن ضرب عضب سے لے کے آپریشن رد الفساد اور پھر یہ ملٹری کورٹس۔ تو میں گزارش کروں گا یہ جو فیصلہ آیا ہے ابھی 5 فاضل ججز کا، اس کا بڑا بیڈ امپیکٹ پاکستان کی سیکورٹی اداروں کے جوانوں اور افسروں پہ ہے۔ کل 2 صوبیدار اور سپاہی شہید، ہر روز ایک افسر یا 2 افسر یا 3 افسر اور ملازم جناب جوان وہ ہر روز شہید ہو رہے ہیں، کبھی بلوچستان کے بارڈر پہ، کبھی KPK کے بارڈر پہ، کبھی وزیرستان کے بارڈر پہ، کبھی سندھ کے بارڈر پہ، کبھی کشمیر کے بارڈر پہ۔ پاکستان ایک دفاعی ریاست ہے۔ پاکستان 14 اگست 1947 سے لے کے آج تک ہر طرف سے اس کی سرحد غیر محفوظ ہے۔ یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ قائد اعظم نے جناب بلوچستان میں فوج کشی کے لیے فوج بھیجی تھی۔ یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ پختونستان کا نعرہ پاکستان بنتے ساتھ لگا تھا۔ یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ سندھو دیش کا نعرہ پاکستان بنتے ساتھ لگا تھا۔ یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ پاکستان کے اندر چاہے وہ انڈیا کا بارڈر ہو، ایران کا بارڈر ہو، افغانستان کا بارڈر ہو، ہر طرف سے پاکستان غیر محفوظ ہے، اور ملک دشمن طاقتیں پاکستان کو صفحہ ہستی سے مٹانا چاہتی ہیں۔ ان حالات کے اندر پاک فوج کے جوان اور افسر وہ کیا قربانیاں دیں گے کہ جب ان کو یہ فیصلہ نظر آئے گا کہ جناب سویلین کے حوالے سے تو فیصلہ آ گیا ہے کہ ان کے کیسز ملٹری کورٹس میں نہیں چل سکتے، اور سویلین عدالتیں فیصلہ دینے کو تیار نہیں ہیں۔ ان کی تو ہسٹری ہے کہ انہوں نے کسی دہشت گرد کو کبھی جناب کیفر کردار تک نہیں پہنچایا۔ کس طریقے سے وہ پھر مجھے بتائیں کہ اس فیصلے کے بعد اگر KPK کے اندر TTP کے جو سمپتھائزر ہیں یا ان کے جو خیر خواہ ہیں وہ پاک فوج کے کیمپوں اور جوانوں اور افسروں کے اوپر حملے شروع کر دیں، وہ تو کریں گے، ان کو ہلاشیری ملے گی کہ پاکستان کے اندر تو بھائی جی ایگزیکیوشن، پاکستان کے اندر انٹیروگیشن، پاکستان کے اندر ہمارے خلاف کارروائی، وہ تو فوجی عدالتوں میں ہو نہیں سکتی اور سول عدالتوں میں سا نہیں ہے، ان میں تو ہمت نہیں ہے، ان کی تو ہسٹری ہے۔ تو بتائیں پاکستان کہاں کھڑا ہوگا؟ پھر مجھے یہ بتایا کہ اس فیصلے کے بعد پاکستان کی آرم فورسز کے اندر، سیکورٹی ایجنسیز کے اندر 30% سے بھی ابو سول لوگ ملازم ہیں، چاہے وہ پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز ہوں یا پاک فوج کے ادارے ہوں۔ اب اس فیصلے کے بعد ان پاک فوج کے اور افواج کے اور سیکورٹی ایجنسیز کے وہ ملازمین جو سویلین ہیں، اگر ان کو ملک دشمن عناصر خرید لیتے ہیں یا ان کو استعمال کر لیتے ہیں یا ان کا ضمیر خرید لیتے ہیں، انہیں تو اس چیز کی بڑی یقین دہانی ہوگی کہ بھائی ہمارا تو کیس ملٹری کورٹس میں چل ہی نہیں سکتا کیونکہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا ہے۔ تو جناب یہ وہ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جس میں اس وقت پوری پاکستانی قوم یہ چاہتی ہے۔ یہ کہتے ہیں جی 9 مئی کے واقعات آپ کے سامنے رکھ دوں، کسی شہر کی کوئی آرمی کا پراپرٹی انسٹالیشن نہیں چھوڑی گئی جہاں پر حملہ نہیں ہوا، اور حملہ اتنا پری پلانڈ تھا جس کی ایک ایک ثبوت پاکستانی قوم کو پتہ چل چکی ہے۔ مراد سعید کا وہ کلپ کیا پوری قوم ہزاروں دفعہ نہیں سن چکی پچھلے 5 مہینوں میں، کہ جس میں اس نے کہا 9 مئی کو کہ آپ سب کو
جگہ بتا دی گئی ہے، سارے وہاں پہ آ کے پہنچے اور وہاں پہ حملہ آور ہوں. میں جھوٹ بول رہا ہوں یا یہ میں نے اپنی طرف سے بات گھڑی ہے؟ ایک پری پلانڈ پاکستان میں جی ایچ کیو کے اوپر، جناح ہاؤس کے اوپر، حمزہ کیمپ کے اوپر، آئی ایس آئی کے دفاتر کے اوپر، پی ایم اے کے جناب سیٹ اپ کے اوپر، ہر جگہ پہ یہ جو حملے ہوئے. اور پھر سب سے ایک امپورٹنٹ چیز، میں چیف جسٹس صاحب سے گزارش کروں گا بڑی عزت اور احترام کے ساتھ، جناب والا میاں والی ایئر بیس کے اوپر 4 ارب روپے کا ایک جنگی طیارہ کھڑا تھا. وہاں پر طیاروں کو آگ لگانے کے لیے پہلی دیوار توڑی گئی 9 مئی کو، اس کے بعد دوسری دیوار جو حفاظتی دیوار تھی اور حصار تھا اس کو توڑا گیا اور طیاروں کے قریب پہنچ کے اس کو آگ لگانے کی کوشش کی گئی. وہ الگ بات ہے کہ پھر اس وقت ڈائریکٹ سیکورٹی اداروں نے جو حق بنتا تھا ان کو پھر جس طرح ٹریٹ کیا پھر وہ بھاگے. مجھے یہ بتائیں کہ وہ پاکستان کے جنگی طیارے جنہوں نے انڈیا کی بدماشی اور انڈیا کی مخ نکال کے رکھ دی تھی 27 فروری 2019 کو، اور وہ ابھی نندن جو مجھے اس طرح لے کے آیا تھا تو مجھے اس طرح کر کے واپس گیا تھا، وہ پاکستان کی جرأت مند فضائیہ، وہ پاکستان کے جرأت مند اسکواڈرن لیڈر، فلائٹ لیفٹیننٹ، وہ پاک افواج کے وہ اکوپمنٹ اور وہ طیارے جن کو انڈین فضائیہ اور اسرائیل کی فضائیہ چھونے کا اور دیکھنے کا نہیں سوچ سکتی، اس کو یار یہ جلانے کے لیے پہنچ گئے. آپ کہتے ہیں جناب ملٹری کورٹس میں آپ ان کا ٹرائل نہ کریں. تو جناب والا اس فیصلے کے بڑے بیڈ امپیکٹ پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر پڑے ہیں. اب مجھے امید ہے کہ وفاقی حکومت نے جو اپیل کی ہے، اب چیف جسٹس صاحب محترم قاضی فائز عیسیٰ صاحب 8 7 یا 9 یا 10 ممبران کے اوپر ایک لارجر بینچ بنائیں گے. مجھے امید ہے کہ میں نے جتنی گزارشات آپ کے سامنے رکھی ہیں ان گزارشات کی روشنی میں 9 مئی کے واقعات میں جو لوگ پراپر گلٹی تھے اور جنہوں نے پاکستان کے کیپٹن کرنل شیر خان کے مجسمے کو توڑا، جس نے ایم عالم کا وہ طیارہ جس نے 9 سیکنڈ کے اندر 7 یا 8 یا 10 طیارے انڈیا کے جہنم برد کیے تھے، اس کے طیارے کو جناب بلے سے توڑا، جنہوں نے پاکستان کے شہداء کا مذاق اڑایا، شہداء کے مجسموں کا مذاق اڑایا، شہداء کی تصویروں کا مذاق اڑایا، ان کی عزت اور وقار کی دھجیاں بلے کے ذریعے سے اڑائیں، جنہوں نے بلہ اٹھا کے پاک فوج کے جوان اور افسر جو ریگولر ڈیلی شہادت سے ہمکنار ہوتے ہیں ان کی وردی کو حسان نیازی جیسا ایب نارمل شخص اس نے جناب بلے پہ لٹکا کے جو حرکتیں کی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ان لوگوں کو پاکستان کے سول عدالتی سسٹم کو جو کمزور ترین جو یہ آپ کا انتظار تھا، دیر لگی آنے میں تم کو شکر ہے پھر بھی آئے تو، کہ گانے چیف جسٹس بندیال صاحب چیئرمین تحریک انصاف کو دیکھ کے گنگنائیں، گڈ ٹو سی یو کی جناب باتیں کریں، اپنی ساس کی انسٹرکشن کے اوپر ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ایک ایک دن میں 15 20 کیسز میں ضمانتیں دیں. اگر تو ان سول عدالتی سسٹم کے اس طریقہ کار کے ساتھ یہ ڈیل کریں گے تو کل بھائی جان پاکستان کے اندر نعوذ باللہ معاذ اللہ بیرونی طاقتوں کی شے پہ، ملک دشمن طاقتوں کی شے پہ ہر قسم کی دہشت گردی پاکستان کے شہریوں کے ساتھ، پاکستان کے اداروں کے ساتھ، پاکستان کی عدالتوں کے ساتھ، پاکستان کے ہر مذہبی اور آپ کے ہر فرقے کے ساتھ ہوں گی، جس کا خمیازہ ہم سارے بھگتیں گے. اور پھر ذمہ داری جو ہے وہ پھر جس کے سر ہوگی وہ فیصلہ پاکستان کے عوام کریں گے. صاحب ایک تو یہ بتا دیں، آپ منسٹر رہے پنجاب میں، یہ تحریک انصاف کے ساری معلومات آپ کے پاس تھی، کیوں نہ آپ کے خلاف کارروائی کی جائے کہ انفارمیشن آپ کے پاس تھی، آپ نے بتایا نہیں متعلقہ اداروں کو، فوجی کارروائی. بالکل جناب، آپ نے اچھا سوال کیا. آپ میرا خیال پہلی دفعہ پریس کانفرنس میں آئے ہیں، میری پچھلی 6 اس میں یہ ساری باتیں آپ کو بتائی جا چکی ہیں، اور میں واحد بندہ ہوں کہ جو سب سے پہلے فرنٹ فٹ پہ آ کے یہ جتنی چیزیں تھیں، جتنی 2 نمبریاں تھیں، ان کو میں ہائی لائٹ بھی کر رہا ہوں. اور اس کی بظاہراً جناب پبلک کے اندر جو پی ٹی آئی کے وہ دجالی کتے ہیں کہ جو سارا دن بھونکتے رہتے ہیں، سارا دن
माँ बहन बेटी की इज़्ज़त को भी जो है वो तार तार कर देते हैं, और उनके अपने सगे माँ बाप भी और बहन भाई भी अगर उनसे कोई डिफ़र करें तो उनकी इज़्ज़त को भी उछालने के वो दरपे हो जाते हैं। उनकी जितनी हम बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन मुल्क और कौम के लिए और रियासत के लिए। चौहान साहब, ये मिलिट्री कोड के हवाले से आज आपका सब्जेक्ट है कि किसी को आपने तो ये बताइए कि इसमें बाज़ाब्ता तौर पे आईबीपी जो है, क्या अपने तरफ से भी कोई इसमें पार्टी बन रही है सुप्रीम कोर्ट में जो हुकूमत की तरफ से नजरसानी? ये पार्टी की लीडरशिप के साथ जनाब मशवरा करके तो इसके ऊपर भी जो है वो इंशाल्लाह देखेंगे। अच्छा चौहान साहब, ये बताएं कि शेख रशीद साहब वापस आ गया मंजर आम पर। उन्होंने बताया कि वो चिल्ले पर गए हुए थे और बगैर बताए चिल्ले पर गए थे। उन्होंने आकर ये बयान दिया है कि 9 मई के वाक़यात में मुलविस जो लोग हैं उनको बचाने के लिए वो अपना किरदार अदा करेंगे। और इससे पहले भी आपसे पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये सवाल किया था कि बेगुनाह जो लोग हैं 9 मई के वाक़यात में जो मुलविस हैं, उसके हवाले से तरीके इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है ये क्या किरदार अदा करेगी? क्या अगर शेख रशीद आपसे रब्ता करते हैं लोगों को बचाने के लिए, जो बेगुनाह लोग हैं, उस हवाले से आप कोई किरदार अदा करेंगे उनके साथ? यार, एक होता है पानी से पकोड़े तलना, एक होता है थूक से पकोड़े तलना। शेख साहब पानी और थूक से पकोड़े तल रहे हैं और मैं अमली काम कर रहा हूँ। ये 15-20 बंदे और इसके अलावा कम से कम कोई 150-200 बंदा है जिनको मैं बचा चुका हूँ, इनमें नॉमिनेटेड भी हैं, इनमें वगैरह वगैरह और नामालूम के अंदर भी हैं। मैंने थूक से पकोड़े नहीं तले, मैंने फवाद चौधरी की तरह की 2 नंबरियाँ नहीं की कि जनाब सिंपैथीज़ लेने के लिए डबल गेम करूं। और शेख साहब मेरे काबिल एहतराम है, मैंने उनको अपना बड़ा भाई कहा था, आज भी मैं उस दावे पे कायम हूं। लेकिन उन्होंने जो पहला इंटरव्यू दिया था उसमें भी उन्होंने जनाब चतर चलाकी करने की कोशिश की थी, सारे पासे पूरे रखड़ दी। लेकिन कल जनाब वो कुछ थोड़ा सा खुल के आ गए हैं। वो चेयरमैन तहरीक इंसाफ को और उनकी तहरीक को लानती किरदार उन्होंने करार दिया है। और लेकिन हकीकत यह है कि उस पूरी लानती तहरीक के अंदर डीजे का किरदार जो है वो शेख रशीद साहब का था, ठीक है ना। तो बहरहाल शेख रशीद साहब देर आए दुरुस्त आए, मेरे लिए काबिल एहतराम है। और इंशाल्लाह पिंडी की सियासत के अंदर मैं और वो पॉसिबिलिटी है कि हम इंशाल्लाह अच्छे तरीके से कुछ चीज़ों को लेके चलेंगे पीडीएम के ख़िलाफ़ और इस नून लीग के ख़िलाफ़। लेकिन शेख रशीद साहब को एक तो उन्होंने माफ़ी मांगी, इनको खुला के माफ़ी मांगनी चाहिए कि ये जो 1.5 साल की तहरीक फसाद फिर अर्ज़ थी, उसके अंदर चेयरमैन तहरीक इंसाफ का जो दिमाग था उसका किरदार भी आपका था और उसके जो डीजे का किरदार था वो भी आपका था। जी साहब, चिल्ले से ज़्यादा सैर होने के असरात ज़्यादा ठीक है। अच्छा सर, आपने ये वाज़ेह तौर पर एक दफ़ा दोहराइएगा, आपका असल मुतालबा क्या है? असल मुतालबा ये है कि 9 मई के जो लोग प्रैक्टिकली बेगुनाह लोगों को, मेरी भी आपसे गुजारिश है कि मैं एवी वोट बैंक हासिल करने के लिए और सिंपैथीज़ हासिल करने के लिए बातें करूं। मैं प्रैक्टिकल काम कर रहा हूं। 5 महीने से मैंने पीसीओ लोगों को जो नॉमिनेटेड है, जो गैर नॉमिनेटेड है, मैं उनको बचा रहा हूं, जो बेगुनाह है या जो तौबा ताइब हो रहे हैं इस पूरे प्रोसेस से, जिनको समझ आ रही है कि हमें इस्तेमाल किया गया रियासत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़, और उन लोगों को मैं बचा के बड़ी स्मूथली जनाब उनको एक साइड पे कर रहा हूँ। तो एक तो बेगुनाह लोगों को इंशाल्लाह जो छुड़ाने की तहरीक है वो अगली, अब हर हफ्ते एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंशाल्लाह आप देखेंगे 5, 10, 15 अहम पॉलिटिकल फिगर्स मेरे साथ बैठ के जनाब आईपीपी में शमूलियत इख्तियार करेंगे। मेरा मुतालबा एक पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से ये है कि जो कल्प्रेट थे, जो लीडर थे, और वो लीडर सबको पता है और पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज के पास एक एक रिपोर्ट है, मास्टर माइंड कौन था, किसने पूरा प्लान बनाया, चाहे वो अदारे के अंदर है, अदारे से बाहर है या तहरीक इंसाफ में है, उनका केस मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर चलना चाहिए। और फिर एक चीज़ और, आपके सवाल टिक्का सानी साहब ने बड़ा इंपॉर्टेंट पूछा, उसका जवाब पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए। एक हवा ये पेश किया जा रहा है पटिशनर्स की तरफ से और जो बाहर की खुफिया एजेंसीज के डॉलर्स पे पलने वाली NGOs हैं, हकूक़ इंसानी की तंजीमें हैं, वो ड्रामा ये कर रही हैं कि जनाब ये जो मिलिट्री कोर्ट का फैसला होगा, ये जैसे ही जज ने फैसला करना वैसे ही सीधी गोली मार देनी है, उसी वक्त फांसी के फंदे पे चढ़ा देना है। नहीं जनाब, आइन और कानून के मुताबिक मिलिट्री कोर्ट के फैसले को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर
चैलेंज किया जाएगा, चैलेंज किया जा सकता है, और पूरी प्रोविजन और पूरा तरीक़ेकार मौजूद है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अंदर उसके खिलाफ जाने का। जी जनाब। चौहान साहब ये बताइएगा कि कुछ अर्सा पहले, कुछ टाइम पहले, 2-3 दिन पहले गालबान एक फोर्सेस आती हैं और सोशल मीडिया पे वेला मचाया गया है कि जो पीटीआई की सोशल मीडिया टीम्स हैं, जो सोशल मीडिया यूज़ करने वाले सार्फिन हैं, उनको खान साहब की तरफ से जो पेड होते हैं वो मतलब उनको पेमेंट की जाती है। क्या इस बात में कुछ सदाकत है? आप भाईजान, मैंने 22 मई के बाद आई थिंक सो कि 29 या 30 मई को मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी दूसरी यहीं पे। मैंने कहा था कि तकरीबन 30,000 के करीब सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं जो पीटीआई के पेड उसमें सरकारी पैसों से भी हैं और पीटीआई के फंड से भी हैं। उस वक्त बड़ा मजाक उड़ाया गया, उस वक्त बड़ा गम और गुस्से का इजहार किया गया। उस वक्त जनाब एक मीम्स बना के पूरी सोशल मीडिया पे कि मेरे पैसे किधर हैं, मेरा फ़ंड किधर है, मेरी तनख्वाह किधर है। वो अल्लाह पाक का करम है, जो बातें मैं मुसलसल कर रहा हूँ 5 महीने से, कभी सदाकत अब्बासी, कभी उस्मान डार, कभी शेख रशीद, कभी फ़ारूक हबीब, ये सारे लोग आ रहे हैं, वो मेरी उन सारी बातों को एंडोर्स कर रहे हैं। अब ये वाली बात जो मैंने कही थी आज से 4 दिन पहले पाकिस्तान के मीडिया ने, मैंने नहीं ब्रेक की, आप लोगों ने ब्रेक की, कि वो 1140 KPK के उनका नाम, उनका पता, उनका एड्रेस, उनका मोबाइल नंबर, उनका इंस्टा का है जनाब एड्रेस, उनका यूट्यूब का एड्रेस, उनका टिकटॉक का एड्रेस, उनका फेसबुक का एड्रेस, उनका हर चीज़ का एड्रेस और उनकी पे, और फिर उनका नोटिफिकेशन इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट KPK 87 करोड़ रुपया सिर्फ 2 साल के लिए 2021-22 और 22-23, और वो बुनियादी तौर पर 87 करोड़ पाक फ़ौज के ख़िलाफ़, ISI के ख़िलाफ़, अदालती इदारों के ख़िलाफ़, और जिस तरह जजेस की ट्रोलिंग होती थी जस्टिस आमिर के ख़िलाफ़ जो लाहौर हाई कोर्ट के हमारे फाजिल चीफ जस्टिस हैं, जिस अंदाज से गंदी कैंपेन आर्मी के जनरलों के ख़िलाफ़, अफसरान के ख़िलाफ़ और आर्मी की शहादतों के ख़िलाफ़ यही यहाँ से ट्रोलिंग होती थी, तो वो चीज़ें साबित हो गई। अच्छा, आखिरी सवाल चौहान साहब, हमने देखा और सारे ही इस बात पर मुत्फिक है कि पाकिस्तान आर्मी जो है वो दुनिया की बेहतरीन फौज है, लेकिन हमने कतर में भी देखा कि जब आर्मी के साथ अवाम नहीं खड़ी हुई तो क्या नुकसान हुआ। तो क्या इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है पीटीआई का जो खला है अवाम और अदारों के दरमियान, इसको दूर करने में भी कोई किरदार अदा करेगी? चौधरी साहब, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है, अभी गैलप का सर्वे, और गैलप जो है ना पाकिस्तान का सबसे रिलायबल ऑथेंटिक आपका सर्वे जनाब अदारा है। इरा चलता है ना आजकल जरा हर बंदे ने यूट्यूब का जनाब चैनल खोला हुआ है, हर बंदे ने वेबसाइट का चैनल खोला हुआ है, हर बंदा जनाब जो सहाफ़ी नहीं भी है वो सहाफ़ी बन के जनाब सर्वे बना के बता देता है 70% इतने थे, 20% इतने थे, 5% इतने थे, 95% इतने। ये वो नहीं है। ये गैलप सर्वे ने कहा कि सबसे पॉपुलर पार्टी और अदारा जो है ना वो पाक फौज है। ठीक है जी, यही है। दूसरी चीज़, पाकिस्तान की कौम को समझ आ गई है सोशल मीडिया में। मैं आखिरी बात करूं, मैंने आज से 20 दिन पहले ये जवाब दिया था, आखिर में मैं ये बात कह दूं। सोशल मीडिया पे, ट्विटर और फेसबुक पे वाहिद वो लोग जिन्होंने इमरान खान चेयरमैन तहरीक इंसाफ की तहरीक फसाद फिल अर्ज के अंदर एक कदम चल के बाहर नहीं निकले, एक गोली नहीं खाई, एक शेल नहीं खाया, एक डंडा नहीं खाया, एक मुजाहरे में शरीक नहीं हुए, उनके घर के एक फर्द के ऊपर कोई बुरा वक्त नहीं आया, सिर्फ वो उल्लू के पट्टे और बेगैरत हैं जो सारा दिन ट्विटर पे, फेसबुक पे और सोशल मीडिया पे बैठ के पाक फौज, अदालतों, अदारों और मुखालफीन के खिलाफ ट्रोलिंग करते हैं। उनके अलावा कोई उल्लू का पट्टा नहीं है। सारे के सारों को समझ आ चुकी है कि पाकिस्तान की 1.5 सालों के अंदर इज्जत और वकार का जनाजा इसकी सोशल मीडिया दज्जाली कुत्तों ने जिस अंदाज से निकाला है, और जो पीछे बैठे हैं उनका हेड कौन है? अमेरिका में CIA का एजेंट है जबरान इलियास, अमेरिकन शहरी है और उस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता है जो 1973 का आइन तोड़ना चाहते हैं। उसका डिप्टी हेड इमरान गुजाली है जो आपका अमेरिकन शहरी है, अमेरिका में रहता है। उसका ताल्लुक भी 1973 के आइन के खत्म नबूवत के मुनकरों की कम्युनिटी से है। जितने यहाँ पर उनके वो मौजूद है सोशल मीडिया एक्टिविस्ट,
सारे के सारे यूरोप, अमेरिका, कनाडा, यूएई और बाहर के मुल्कों में बैठ के जितना जहर उगलते हैं पाक फौज और पाकिस्तान के रियासती इदारों और अदालती इदारों और मुखालफिन के खिलाफ, पूरी कौम जान चुकी है, पूरी कौम। और हर आने वाला वक्त इंशाल्लाह मजीद जो है वो आगाही देगा। बहुत शुक्रिया। इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं।